बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया आज जिस टॉपिक पे बात करना चाहती हूँ वो इकबाल की खुदी है। इसके लिए एक फरमाइश आई थी मेरे पास कि अगर मैं इसको एक्सप्लेन कर दूँ, तो मैंने फिर इस पर रिसर्च की काफ़ी ज़्यादा। तो सबसे पहले जो चीज़ मैं बताना चाहती हूँ वो एक वाक़या है जो डॉक्टर इसरार अहमद ने भी अपने लेक्चर में बताया है कि डॉक्टर इकबाल से उनकी खुदी का कॉन्सेप्ट समझने के लिए उनके स्टूडेंट ने एक फरमाइश की, सर नज़ीर नियाज़ी जो थे। तो उन्होंने इकबाल साहब ने कहा कि ठीक है आप कल आ जाइएगा तो आई एक्सप्लेन टू यू। तो फिर जब वो उनके पास गए तो उन्होंने कहा कि आप जो है ना कुरान लेकर आएँ और कुरान में से सूरत हशर निकाल लें और सूरत हशर की आयत नंबर 19 को खोलें। तो वही जो है वहाँ से मैंने अपनी खुदी का कॉन्सेप्ट लिया है। तो उसको उन्होंने पढ़ा तो उसका मतलब ये है कि वला तकूनु कल्लज़ीना नसुल्लाह, कि उन लोगों की तरह मत हो जाना जिन्होंने अल्लाह को बुला दिया। फ़अनसाहुम अनफुसहुम, तो उसने उनको भुला दिया उनकी जानों से, यानी कि अल्लाह ने लोगों को उनकी जानों से गाफिल कर दिया। उलाइका हुमुल फासिकून, और यही लोग जो हैं वो फासिक हैं, वो डिसोबीडियंट हैं और जो कि लिमिट्स को क्रॉस करते हैं। तो इसमें जो है अगर इसकी डेप्थ में जाएं, इस आयत की डेप्थ में जाएं, तो सबसे बड़ा जो मुसलमानों के ज़वाल का जो वजह थी वो इस्लाम से दूरी थी, दीन से दूरी थी। अगर अल्लाह से दूर, दीन से दूर चले जाते हैं तो इंसान जो है अपने मकसद हयात को भूल जाता है। जो अल्लाह ने इंसान को ज़मीन पे भेजा है एज अपना खलीफा, अपना नाइब बना के भेजा है, जब अल्लाह की इबादत से दूर होते हैं, अल्लाह की किताब से दूर होते हैं, अल्लाह से दूर होते हैं, तो इंसान जो है अपना मकसद हयात भूल जाता है। इंसान ये भूल जाता है कि वो एक्चुअली यहाँ पे जो है अल्लाह का खलीफा है और अल्लाह के दीन को, अल्लाह की बात को प्रमोट करने के लिए जो है वो इस दुनिया में भेजा गया है। तो इसकी वजह से जो है इंसान जो है वो बहुत, मुसलमान जो थे वो ज़वाल में चले गए, क्योंकि उससे पहले जो मुसलमान जो अरूज था उनको, और जो फैले हुए थे सारी दुनिया में और हर चीज़ के ऊपर फतह करते जा रहे थे, फाते थे हर चीज़ के ऊपर, तो वो इस वजह से कि उन्होंने दीन को मजबूती से पकड़ा हुआ था और वो अपनी पर्सनल गेन्स के लिए और अपनी जो है उसके लिए लाइफ नहीं गुजारते थे कि बस हम अमीर से अमीर हो जाए और हम जो हैं हम ऊपर से ऊपर चले जाएं। और वो सिर्फ शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए नहीं जीते थे, वो लॉन्ग टर्म गेन के लिए जीते थे और अल्लाह का खलीफा बन के इस दुनिया में रहते थे। और पर्सनली अगर देखा जाए तो उनकी लाइफ बहुत सिंपल थी। छोटे छोटे लाइक घर होते थे, थोड़ा सा सामान होता था, ज़रा सा सामान ज़्यादा हो जाता था तो वो लोग अपसेट हो जाते थे। लेकिन जब मुसलमान जो है वो ग्रीडी हो गए और वो अपने बड़े बड़े घरों में रहना चाहा और ये है कि महल बनाने चाहे और सारे जो है लैविश लिविंग की तरफ आ गए, तो फिर ये है कि उन्होंने अल्लाह को भुला दिया और अपने मेन मकसद से हट गए। तो फिर अल्लाह ने उनको भुला दिया, उनकी जानों से क्या भुला दिया कि उनको भूल ही गया कि असल में वो उनके अंदर क्या कुछ अल्लाह ताला ने डाल के भेजा है। क्योंकि इंसान जो है वो फुल ऑफ पोटेंशियल है, हर इंसान जो है वो इंडिविजुअल है। अल्लाह ने हर इंसान को बहुत से स्किल्स दिए हैं और इंसान जो है वो बहुत डीप है, बहुत कुछ है और एक लाइक दरिया की तरह है, एक समुंदर की तरह है कि लाइक अगर एक रास्ता बंद होता है तो वो दूसरे रास्ते से गुजर सकता है। उसके पास बहुत सारे जो है ना, अगर लाइफ में उसके पास एक जगह से रास्ता बंद होता है, एक सिचुएशन उसके पास ख़त्म होती है, तो वो कई और सिचुएशंस जो है वो क्रिएट कर सकता है। लेकिन जब इंसान जो है, जब मुसलमान जो है वो सिर्फ अपने दुनियावी बेनिफिट्स के पीछे गए, तो उन्होंने अपने इन स्किल्स को एक्सप्लोर करना छोड़ दिया और इसकी डेप्थ में जाना छोड़ दिया। तो अब ये है कि इकबाल जो है वो खुद ही को डेवलप करना चाहता है लोगों में, और वो जो है उस ज़माने के जो मुसलमान थे और रहती दुनिया तक जो मुसलमान जो हैं, अगर बल्कि सब लोग जो हैं, सब इंसान जो हैं इकबाल की जो है शायरी की डेप्थ में अगर जाएं तो हर इंसान जो है वो अपने आप को जो है वो ज़र्रे से आफताब बना सकता है। और उन्होंने जैसे वो जो शेर हम सब शुरू से, जब उर्दू में कोई भी मजमून आता था तो किसी तरह से ये उसमें फिट कर देते थे और लिखते थे कि खुद ही को कर बुलंद इतना के हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो उसमें वही बात है कि इकबाल जो है हर इंसान को चाहता है कि वो अपने पोटेंशियल्स देखे, अपने इनर सेल्फ को देखे, क्योंकि हर इंसान जो है वो बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला का शाहकार है, मास्टरपीस है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें अल्लाह ताला ने दी हैं। तो उसको ढूंढो खुद और उसको फिर इतना यूज़ करो, उसको इतना मैक्सिमम अपने पोटेंशियल को यूज़ करो कि फिर जो है तुम उस लेवल पे आ जाओ कि अल्लाह ताला खुद तुम्हारे लिए जो है वो लिखे कि तुम्हें क्या चाहिए, तुमने किस लेवल पे जाना है। तो लाइक स्टार्स आर द लिमिट और स्काई इज़ द लिमिट, तो कितनी ऊंचाई पे जाना है तुमको, तो इतना ज़्यादा अपने आप को ले जाओ, अपने जो है
کیونکہ اس دنیا میں اس کائنات کو چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ کو ہر طرح کے بندے چاہیے، ہر طرح کے برینز اللہ تعالیٰ نے بنا کے بھیجے ہیں. کوئی کسی کا میڈیسن میں چلتا ہے، کسی کا انجینئرنگ میں چلتا ہے، کوئی مارکیٹنگ میں چلتا ہے، بزنس میں چلتا ہے، کوئی کارپینٹری پہ چلتا ہے، کوئی پلمبنگ پہ چلتا ہے، ٹیچرز بہت اچھے ہیں. تو یہ ساری ویرائٹی جو ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کو چلانا ہے. تو آپ اقبال جو ہیں وہ انسان سے یہ کہتے ہیں کہ تم جو بھی چاہو اپنے آپ کو اس کے میکسیمم لیول پہ لے جاؤ، اس میں سے اپنی سستی، لیزینس، ان چیزوں کو omit کر دو. یہ نہیں کہ کیونکہ موسٹلی ہم انسانوں کا کیا بیہیویئر ہوتا ہے کہ ہم تھوڑا سا ایزی لائف چاہتے ہیں، تھوڑا سا ہم لیزی ہونا چاہتے ہیں، تھوڑا سا اپنے پوٹینشیل سے کم ہی کام کرنا چاہتے ہیں. تو اقبال جو ہے انہوں نے انسان کی خودی کو بلند کرنے کے لیے یہ چاہتا ہے انسان سے کہ تم اپنے آپ کو اس اوپر کے لیول پہ لے جاؤ جو پوٹینشیل تمہارے اندر ہے، کہ تم جو ہو میکسیمم اس پہ چلے جاؤ، میکسیمم جو ہے اپنے پوٹینشیل کو یوز کرو اور زندگی کا مقصد سمجھو اور زندگی کو جو ہے ضائع مت کرو، وقت کو ضائع نہیں کرو. اور یہ ہے کہ اب سوسائٹی کے بینیفٹ کے کام کرو اور لوگوں کے بینیفٹ کے کام کرو. اور اقبال نے اپنی شاعری میں جگہ جگہ یہ بھی ہمیں بہت میسج دے کہ ہم کریں تو کریں کیا. اور اس میں جیسے بچوں کو جو نظم سکھائی جاتی ہے، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. تو اس میں بھی علامہ اقبال ایک پوری لسٹ دیتی واٹ ٹو ڈو، لائک اب غریبوں کی، ضعیفوں کی، بیماروں کی، تنگ دستوں کی، سب کی مدد کرو. اگر اللہ نے تمہیں صحت دی ہے، تمہیں پوٹینشیل دیا ہے، تمہیں پیسہ دیا ہے اور تمہیں جو سکلز دی ہیں، تم اس کو ان چیزوں کو پوری دنیا پہ لائک لوٹاؤ اور اپنے جو ہے ان لوگوں کی ہیلپ کرو جو کہ انڈر پریویلیجڈ ہیں. تو تم جو ہو اگر اللہ نے تمہیں دیا ہے تو تم جو ہو آرام سے مت بیٹھو اور دن پہ دن ضائع مت کرو. اور اگر مسلمان جو ہے وہ کبھی ریٹائر نہیں ہوتا. اگر آپ نے ساری عمر جاب کی ہے، جاب میں اپنے میکسیمم پوٹینشیل دو، جوانی میں اپنے میکسیمم پوٹینشیل دو. اور پھر اگر جاب سے ریٹائرمنٹ ہو گئی ہے تو اللہ نے ابھی زندگی دی ہے تو دوسرے سوشل ورک کے کاموں میں بے انتہا اس میں مشغول ہو جاؤ. تو ایون جوانی میں بھی بہت زیادہ سوشل ورک کرنا چاہیے اور اس سے زیادہ ریسرچ کرنی چاہیے اور زیادہ سے زیادہ جو ہے ایسے کام کر جاؤ کہ سوسائٹی کے فائدے کی چیزیں جو پیچھے بھی چھوڑ جاؤ. کیونکہ یو لیو ونس، تو یہ جب سانسیں ختم ہو جائیں گی تو کام کا جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، ہمارے پاس جو ہے ٹائم ختم ہو جائے گا. تو اس وقت کو ضائع مت کرو. تو آئی ہوپ کہ مجھے جو ہے خودی کا یہی ایکسیپٹ آیا کہ سیلف لیس ہو جاؤ، اپنی ذات سے باہر نکل آؤ، اپنی ذات کا مت سوچو، اپنی ذات کو پیچھے کر کے سوسائٹی کا سوچو، اللہ تعالیٰ کے دین کا سوچو. اور یہ ہے کہ جو بھی اللہ نے آپ کے اندر جو بھی آپ اسکلز دیے ہیں اس کو میکسیمم یوز کرو اور اس کو اگنور مت کرو. سیلف ایکسپلوریشن کرو اور پھر کائنات کو ایکسپلور کرو. تو آئی ہوپ اگر آپ کے پاس کوئی اور جو ہیں وہ ہیں اس کے بارے میں کوئی ویوز ہیں تو آپ پلیز کامنٹ اس میں لکھیں آپ کا کیا اس کے بارے میں خیال ہے. تو آپ ضرور اس میں کریں تو ہم اس پہ اور بھی ویڈیوز بنا سکتے ہیں. کیونکہ اقبال کی خودی تو ایک بہت ڈیپ وہ ہے، بہت لائک ڈیپ ایک ٹاپک ہے، اس پہ تو بہت کچھ کہا جا سکتا ہے. تو مختصراً جو مجھے اس میں سے سمجھ آیا تو اس کا جو ہے وہ میں نے پوائنٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا. تو چلیں نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.